अस्सलाम वालेकुम तालिबात। मैं सुगरा राना आपको आज अपने पहले लेक्चर साल अव्वल फर्स्ट ईयर के पहले लेक्चर में खुशामदीद कहती हूँ। आज का हमारा सबकी खाका जो है वो कुछ इस तरह है कि आज हम सबसे पहले सबक की बुलंद ख़ानी करेंगे, कुछ एक हिस्से की बुलंद ख़ानी करेंगे, फिर मानी देखेंगे और सबक का खुलासा देखेंगे। आज तालिबात हम आपकी दरसी किताब का सबक दोस्ती का फल सफ़ा नंबर 57 पर जो मौजूद है ये पढ़ेंगे। सबसे पहले हम इस सबक की रीडिंग करते हैं, बुलंद ख़ानी करते हैं। शफ़ी अकील ने ये लिखा है जो 1930 में पैदा हुए और 2013 में वो दावरे खालिक से जा मिले। दोस्ती का फल। किसी जंगल में एक कबूतर और कबूतरी रहते थे। एक बड़े से दरख्त पर उनका घोंसला था और इसमें वो दोनों अमन चैन की ज़िंदगी बसर कर रहे थे। जब कबूतरी ने घोंसले में अंडे दिए तो उसे हर वक्त इसी बात की फ़िक्र लगी रहती कि कहीं कोई जानवर अंडे न ले जाए। यही बात सोचते हुए एक रोज़ कबूतर से कहने लगी, हमारा यहाँ कोई ऐसा संगी साथी नहीं है जो वक्त पड़ने पर काम आ सके। लेकिन तुम्हें यहाँ ख़तरा किस बात का है? कबूतर ने हैरानगी से दरियाफ्त किया। इस पर कबूतरी उसे समझाने के अंदाज में बोली, बुरा वक्त किसी को बताकर नहीं आया करता। फिर उसने कदरे संजीदगी से कहा, हमें अपने एक दो साथी ज़रूर बनाने चाहिए ताकि मुसीबत के वक्त वो हमारी मदद कर सके। कबूतरी की ये बात सुनकर कबूतर भी सोच में पड़ गया। फिर वो कुछ सोचकर कहने लगा, तुम्हारी बात अपनी जगह दुरुस्त है, मगर मुसीबत ये है कि यहाँ हमारी बरादरी का कोई परिंदा भी तो नहीं रहता। फिर दोस्त बनाएं तो किसे बनाएं? कबूतरी बोली, कोई हर्ज नहीं, हमारी बरादरी का कोई परिंदा नहीं है तो ना हो, आखिर किसी दूसरी बरादरी के परिंदे या जानवर से भी तो ताल्लुकात कायम किए जा सकते हैं। अकेला जानदार दुनिया में किसी काम का नहीं होता, हमें कोई ना कोई साथी ज़रूर बना लेना चाहिए। सच तो यह है कि कबूतरी की बात कबूतर के दिल को लग गई थी। आज तक उसका इस तरफ ध्यान ही न गया था और अब कबूतरी के कहने पर उसे भी एहसास होने लगा था कि कोई ना कोई दोस्त ज़रूर होना चाहिए। वो दिल ही दिल में अपने इर्द गिर्द के करीबी इलाके के बारे में सोचने लगा कि वहाँ कौन कौन रहता है। कुछ परिंदे इसके जहन में आए, लेकिन वो वहाँ से काफ़ी फासले पर रहते थे, इसलिए उनसे दोस्ती करना या ना करना बराबर था, क्योंकि वक्त पड़ने पर उन्हें इतला भी नहीं की जा सकती थी। सोचते सोचते कबूतर को ख्याल आया कि जहाँ वो रहते हैं उससे ज़रा हटकर एक दूसरे दरख्त पर गिद्धों का एक जोड़ा रहता है। उसने कबूतरी से कहा, करीब ही एक दरख्त पर गिद्धों का एक जोड़ा रहता है, अगर तुम कहो तो मैं उनके पास जाऊं? कबूतरी जल्दी से बोली, इसमें सोचने की क्या बात है, अभी जाओ और उनसे दोस्ती कायम करो। मगर मुझे तो गिद्धों से डर लगता है, उनका हमसे मेल मुश्किल ही मालूम होता है। कबूतर सोच में पड़ गया, लेकिन कबूतरी ने उसे फिर समझाने के अंदाज में कहा, गिद्ध हैं तो क्या है, हैं तो परिंदे, तुम जाकर तो देखो। अच्छा तुम कहती हो तो मैं चला जाता हूँ। कबूतर ने इतना कहा और उसी वक्त उड़ के गिद्धों के जोड़े के पास जा पहुँचा। वहाँ पहुँचकर उसने सलाम व दुआ के बाद बड़ी अपनायत से कहने लगा, हम सब एक दूसरे के पड़ोसी हैं और इस तरह हमारा रिश्ता सगों जैसा है, फिर क्यों ना हम एक दूसरे के दोस्त बन जाएं। इस पर गिद्ध कदरे खुशी का इजहार करते हुए बोला, तुम ठीक ही कहते हो, हमसाये तो माँ जाए होते हैं, आपस के दुख सुख में शरीक होकर एक दूसरे का सहारा बनते हैं। कबूतर ने उन्हें भी अपना हम ख्याल पाया तो बोला, मैं इसीलिए तुम लोगों के पास आया हूँ कि आज से हम तुम दोस्त बन जाएं। तालिबात हमने बुलंद ख़ानी की। अब हम कुछ मुश्किल अल्फाज के मानी देखेंगे। सफ़ा नंबर 18 पर है अमन चैन यानी सुकून और इत्मीनान। संगी साथी यानी दोस्त और रफ़ीक, हर्ज नुकसान ज़रर तंगी वगैरह। दिल को लगना, पसंद आना, अच्छा लगना, काबिल कबूल होना, ध्यान ख्याल सोच वगैरह। इर्द गिर्द आस पास नज़दीक साथ वगैरह। मेल मिलना, मुलाकात, मिलाप या दोस्ती। अपनायत मोहब्बत को कहते हैं।
اپنے پن کے احساس کو کہتے ہیں اور ہمدردی کو کہتے ہیں۔ سگا یا سگے کا مطلب ہوتا ہے حقیقی، اپنا، ماں باپ کا، ماں جایا وغیرہ وغیرہ۔ اور الاؤ بہت بڑی آگ کو کہا جاتا ہے، بھانپا جان گیا، اندازہ لگا لیا وغیرہ وغیرہ۔ تل ملانا سخت غصے میں آ جانا، بہت زیادہ غصے میں آ جانا۔ بسر کرنا گزارنا، کھو درخت کا کھوکھلا تنا یا غار وغیرہ کو بھی کہا جاتا ہے۔ حائل رکاوٹ کو کہا جاتا ہے۔ حواس باختہ ہونا، پریشان ہونا، حواس کھو دینا، پاگل ہو جانا وغیرہ۔ طالبات، دوستی کا پھل، اس کا تعارف اور پس منظر کچھ یوں ہوگا کہ لوک کہانیاں اور لوک داستانیں ہر ملک، ہر تہذیب اور ہر زبان کا قیمتی سرمایہ ہوتی ہیں۔ دنیا کی چھوٹی بڑی کوئی زبان ایسی نہیں جو لوک کہانیوں کے ذخیرے سے مالا مال نہ ہو۔ ایک وقت تھا کہ دیہات میں چوپال کی رونق انہی لوک کہانیوں کے دم سے ہوا کرتی تھی۔ ان لوک کہانیوں کے تخلیق کرنے والوں کے تشخص پر وقت کی صدیوں پر پھیلی ہوئی گرد نے گمنامی کی چادر ڈال رکھی ہے۔ بائیں ہمہ یہ کہانیاں ہر معاشرے میں ہمیشہ سینہ بسینہ چلی آتی ہیں۔ یہ قیمتی ورثہ نہ صرف ایک نسل کے بعد دوسری نسل کو منتقل ہوتا رہتا ہے، بلکہ ہر داستان گو ان کی جزیات ہی میں انہی کرداروں اور واقعات تک میں اپنے ذوق اور تخیل کے مطابق رنگ آمیزی کی کوشش کرتا ہے، کبھی کمی کرتا ہے اور کبھی بیشی کر کے رد و بدل کرتا رہتا ہے۔ حالیہ دور میں مختلف نجی اور سرکاری اداروں کی طرف سے سینہ بسینہ چلے آنے والی ان جواہر پار کہانیوں کو صفحہ و کرتاس پر منتقل کر کے وقت کی دست برد سے محفوظ رکھنے کی کوشش کی گئی ہے، اور اس مقصد کے تحت پنجابی، سندھی، بلوچی، بیروہی اور دیگر علاقائی زبانوں کی مشہور لوک داستانوں کے مجموعے مرتب کیے گئے ہیں۔ شامل نصاب کہانی دوستی کا پھل ایسے ہی ایک مجموعے پنجابی لوک داستانیں سے لیا گیا ہے، جس میں مشہور ادیب اور صحافی شفیع عقیل نے مختلف پنجابی لوک داستانوں کو اردو کا جامہ پہنایا ہے۔ اس داستان میں دوستی جیسے مقدس رشتے کی برکتوں اور فوائد کے بارے میں داستانوی رنگ میں بتایا گیا ہے۔ میں امید کرتی ہوں طالبات کہ آپ کو یہ پس منظر اور تعارف سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اس پس منظر اور تعارف کے بعد ہم سبق کا خلاصہ دیکھیں گے۔ کسی جنگل میں کبوتروں کا ایک جوڑا اور ایک درخت پر پرامن اور سکون سے زندگی بسر کرتا تھا۔ جب کبوتری نے انڈے دیے تو انہیں اس بات کی فکر ہوئی کہ ایسا نہ ہو کہ کوئی جانور ان کے انڈے اور بچے لے جائے۔ چنانچہ دونوں نے جنگل کے پرندوں اور جانوروں میں سے ایک دو ساتھی بنانے کا فیصلہ کیا، مگر مشکل یہ آ پڑی کہ اس جنگل میں ان کی جنس یا برادری کا کوئی دوسرا پرندہ نہیں تھا۔ کبوتری نے یہ صلاح دی کہ کسی دوسری برادری کے پرندے یا جانور سے دوستی قائم کر کے ان سے دوستی بڑھائی جا سکتی ہے۔ کبوتر کو اپنی کبوتری کی یہ بات بڑی اچھی لگی۔ اب اس سے پہلے اس نے اس کے متعلق کبھی سوچا ہی نہ تھا۔ کبوتر نے اپنے آس پاس کے علاقے پر غور کیا تو نزدیک ترین پرندے گدھوں کا ایک جوڑا ذہن میں آیا، جو ان سے تھوڑے ہی فاصلے پر رہائش پذیر تھا۔ کبوتر کو ان سے دوستی کرنے میں کچھ ہچکچاہٹ محسوس ہوئی، مگر کبوتری نے کہا کوئی بات نہیں، وہ بھی ہماری طرح پرندے ہی ہیں۔ کبوتری کے ایما پر کبوتر گدھوں کے پاس گیا اور ان کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا۔ گدھوں نے اس دوستی کی پیشکش کو قبول کر لیا، کیونکہ ان کے بقول ہمسائے ماں جائے ہوتے ہیں، ایک دوسرے کے دکھ سکھ میں شریک ہو کر سہارا بنتے ہیں۔ جب کبوتر اور گدھ دوستی کے رشتے میں بندھ گئے تو گدھ کی تجویز پر کبوتر نے سانپ سے بھی دوستی کر لی۔ سانپ نے کہا کہ دوستی میں دوستوں کے لیے بعض اوقات جان کی قربانی دینا پڑتی ہے۔ تینوں نے دوستی نبھانے کا فیصلہ کر لیا۔ اب کبوتر اور کبوتری اکیلے نہیں تھے، بلکہ ان کے کچھ دوست بھی ان کا خیال رکھنے والے تھے۔
दिन गुजरने के साथ साथ अंडों से बच्चे निकल आए और कबूतर का जोड़ा उनकी हिफाजत करने लगा। एक दिन एक शिकारी उस तरफ आया। आज उसे कोई शिकार नहीं मिला था, इसलिए उसने इरादा किया कि चलो कबूतर के घोंसले से बच्चों को ले चले। रात का अंधेरा बढ़ रहा था, चुनाचे रोशनी के लिए शिकारी ने उस वक्त दरख्त के नीचे आग जलाई और दरख्त पर चढ़ने की तैयारी करने लगा। कबूतरों के जोड़े ने पहले खुद और बाद में अपने गिद्ध दोस्तों को साथ मिलाकर बार बार आग बुझाई और शिकारी की कोशिशों को नाकाम बनाने की कोशिश की। अलबत्ता दिन के मुतालिक सोचकर वो परेशान हो गए, क्योंकि शिकारी ने रात वहीं बसर करने का इरादा कर लिया था। अब ये दोनों दोस्त अपने तीसरे दोस्त सांप के पास गए और उससे मदद मांगी। उसने मशवरा दिया कि अब तुम लोग आराम करो, सुबह को मैं सब कुछ देख लूँगा। सुबह हुई, शिकारी ने दरख्त पर चढ़ने का इरादा किया तो ये देखकर उसके होशो हवास जाते रहे कि दरख्त के तने के साथ एक बहुत बड़ा सांप जो है वो लिपटा हुआ फुनकार रहा है। शिकारी ये देखकर अपनी जान बचाने की गर्ज से अपना सामान छोड़कर ऐसा भागा कि आज तक उसका कुछ पता नहीं चल सका। कबूतर आज भी अमन चैन से रह रहे हैं और लोग कबूतर को अमन व दोस्ती का पैगाम्बर समझते हैं। तालिबात, आपने सबक का खुलासा सुना। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपने सबक के खुलासे को गौर से सुना होगा। अब हम एक छोटा पैराग्राफ नमूने के तौर पर उसकी बुलंद ख़्वानी करेंगे और देखेंगे कि उसके मतलब क्या हैं। एक पैराग्राफ देखिए, आपके सबक ही में मौजूद है। सच तो ये है कि कबूतरी की बात कबूतर के दिल को लग गई थी। आज तक उसका इस तरफ ध्यान ही न गया था और अब कबूतरी के कहने पर इसे भी एहसास होने लगा था कि कोई ना कोई दोस्त ज़रूर होना चाहिए। वो दिल ही दिल में अपने इर्द गिर्द के करीबी इलाके के बारे में सोचने लगा कि वहाँ कौन कौन रहता है। कुछ परिंदे इसके जहन में आए, लेकिन वो वहाँ से काफ़ी फासले पर रहते थे, इसलिए उनसे दोस्ती करना या ना करना बराबर था, क्योंकि वक्त पड़ने पर उन्हें इतला भी नहीं दी जा सकती थी। तालिबात, सबसे पहले आप हवाला मतन देंगी। मजमून का नाम दोस्ती का फल और मुसन्निफ़ का नाम शफ़ी अकील ये लिखेंगी। उसके बाद आप सियाक़ व सबाक़ के उन्वान से एक छोटा पैराग्राफ तहरीर करेंगी। मसलन, किसी जंगल में एक कबूतर और कबूतरी रहते थे। कबूतरी ने जब अंडे दिए तो दोनों को इसकी हिफाजत की फ़िक्र लाहक हो गई कि कहीं उनके अंडों को नुकसान कोई ना पहुंचा दे। एक दिन कबूतरी ने कबूतर को मशवरा दिया कि क्यों ना हम कोई दोस्त बना लें जो मुसीबत में हमारे काम आए। कबूतर को ये बात बहुत अच्छी लगी और उसने अपने हमसाए सांप और गिद्ध से दोस्ती कर ली। इसी दौरान अंडों से बच्चे निकल आए। कुछ दिनों के बाद शिकारी जंगल में आया। उसने बच्चे चुराने की कोशिश की। चुनाचे कबूतर ने गिद्धों की मदद से शिकारी को रोकना चाहा, मगर शिकारी अपने फैसले पर कारबंद रहा। फिर सांप ने उनकी मदद की और सांप की वजह से कबूतर और कबूतरी के बच्चे बच गए। तालिबात, ये तो हम सियाक़ व सबाक़ में लिखेंगे। उसके बाद हम इसी पैराग्राफ की सियाक़ व सबाक़ के हवाले से तशरीह करेंगे कुछ इस तरह। किसी जंगल में एक कबूतर और कबूतरी रहते थे। दोनों अमन की ज़िंदगी बसर कर रहे थे। जब कबूतरी ने अंडे दिए तो दोनों को इसकी हिफाजत की फ़िक्र लाहक हो गई। कबूतरी ने मशवरा दिया कि हम किसी को दोस्त बना लेते हैं जो हमारी मुसीबत में काम आए। तशरीह तलब इबारत में बताया गया है कि जब कबूतरी ने यह मशवरा दिया कि हम किसी से दोस्ती कर लेते हैं तो कबूतर के दिल पर कबूतरी की अक्लमंदी और दानाई की बातों ने गहरा असर किया। कबूतरी की बात चुनाचे हकीकत पर मबनी थी, इसलिए कबूतर हैरान था कि आज तक उसे इस बात का एहसास क्यों ना हुआ। उसने सोचा कि जैसे पहले अमन की ज़िंदगी बसर कर रहे थे अब भी गुजर जाएगी, लेकिन कबूतरी के एहसास दिलाने पर कबूतर को दोस्ती की अहमियत का पता चल गया। कबूतर ने अपने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाई कि वो इसके करीबो जवार में कुछ परिंदे रहते हों तो दोस्ती कर ले, मगर जब उसने कुर्ब में देखा तो एक गिद्धों का जोड़ा एक दरख्त की खो में रहता था। उसने कबूतरी से कहा,
کہ وہ ہماری برادری کے نہیں ہیں، ہمارے ہم جنس نہیں ہیں، مگر ہم ان سے دوستی کیسے کریں؟ کبوتری نے کہا وہ ہماری برادری کے نہ صحیح، ہمارے ہم جنس نہ صحیح ہیں تو ہماری ہمسائے اور ہمسائے ماں جاؤ کی طرح ہوتے ہیں، وہ سگے ہوتے ہیں اور مصیبت میں ایک دوسرے کے کام آتے ہیں۔ کبوتری کی یہ بات کبوتر کے دل کو لگی اور وہ دوستی کرنے کے لیے گدھوں کے جوڑے کے پاس چلا گیا۔ جب وہ گدھوں کے جوڑے کے پاس گیا تو ان دونوں نے بھی دوستی کا دم بھرا اور کہا کہ واقعتاً دوست ایک دوسرے کے سگے ہوتے ہیں اور مصیبت پڑنے پر ایک دوسرے کے کام آتے ہیں، اور جب ہم پر مصیبت پڑے گی تو ہم یقیناً ایک دوسرے کے کام آئیں گے۔ اور اسی طرح ان کی دوستی جو ہے وہ قریب رہنے والے ایک سانپ سے ہو گئی، اور سانپ بھی مصیبت میں ان کے کام آیا، اور شکاری کو اس کے ارادوں سے باز رکھنے کے لیے سانپ کی تدبیر سب سے کارگر ثابت ہوئی۔ عزیز طالبات، آج کے اس سبق میں ہم نے سب سے پہلے بلند خوانی کی، اس کے بعد الفاظ اور معنی دیکھے، پھر خلاصہ اور پھر سیاق و سباق کے حوالے سے تشریح کی۔ تشریح طلب پیراگراف کی تشریح کی گئی۔ تو ایک بات جو میں آپ کو پیراگراف کی تشریح کے ضمن میں بتانا چاہوں گی وہ یوں ہے کہ آپ مختصر سا تعارف سیاق و سباق کے لیے کریں گے، اور اس کے بعد آپ اسی چھوٹے پیراگراف کی تشریح جو ہے وہ تقریباً اگر 5 جملے پیراگراف کے ہیں تو اس کے جواب میں تقریباً 15 جملے آپ لکھیں گی۔ طالبات، آج ہم نے دوستی کے پھل کا مطالعہ کیا اور ہمیں ایک اخلاقی سبق جو ہے اس سبق سے حاصل ہوا وہ کچھ یوں ہے کہ دوست ہمیشہ دوستوں کے کام آتے ہیں، اور دوستی میں رنگ، نسل، علاقہ، برادری یا ہم جنس ہونا نہیں دیکھا جاتا، بلکہ دوست تو صرف دوست ہی ہوا کرتے ہیں۔ جو مصیبت میں کام آئے وہی سچا دوست ہے۔ تو آج کا یہ سبق جو تھا اس کا اختتام جو ہے وہ ہم انہی الفاظ پر کریں گے کہ دوستی جو ہے وہ ایک سچا رشتہ ہے، اور دوستی جو ہے وہ ایک آفاقی رشتہ ہے، اور دوست ہمیشہ اخلاص سے ایک دوسرے کے کام آتے ہیں۔ طالبات، اس سبق کے آخر میں چند سوالات ہیں جن کے ہمیں بہت مختصر جواب جو ہیں وہ دینے ہیں۔ پہلا سوال یہ ہے، کبوتر، گدھ اور سانپ میں کیا قدر مشترک تھی؟ ان تینوں میں بظاہر تو کوئی قدر بھی مشترک نہ تھی، مگر وہ تینوں دوستی کے رشتے میں بندھے ہوئے تھے۔ سوال نمبر 2 یہ ہے، کبوتر، گدھ اور سانپ دوستی اور باہمی تعاون پر کیوں آمادہ ہوئے؟ جنگل میں بے شمار خطرات ہوتے ہیں اور وہ ایک دوسرے کے لیے جان کی قربانی دینے تک کے تعاون پر ایک دوسرے کے ساتھ دوستی پر آمادہ ہوئے۔ اگلا سوال یہ ہے، شکاری کا کردار کس بات کی علامت ہے؟ طالبات، شکاری کا کردار ظلم، زیادتی اور زبردستی کی علامت ہے۔ اس سے اگلا سوال یہ ہے، کسی بیرونی خطرے کی صورت میں ہمیں کیا طرز عمل اختیار کرنا چاہیے؟ ہمیں آپس میں مل جل کر بیرونی خطرے کا مقابلہ کرنا چاہیے، کیونکہ اتفاق میں بڑی قوت اور طاقت ہے۔ اس سے اگلا سوال طالبات کچھ یوں ہے، پڑوسیوں سے تعلقات کی نوعیت کیا ہونی چاہیے؟ پڑوسیوں سے تعلقات کی نوعیت جو ہے وہ سگوں کی طرح سے ہونی چاہیے، سگوں کی طرح سے، اپنوں کی طرح سے ہونی چاہیے، سگے رشتہ داروں کی طرح سے ہونی چاہیے۔ معاشرے کی بقا کے لیے امداد باہمی کی کیا اہمیت ہے؟ معاشرے کی بقا کا انحصار امداد باہمی پر ہی منحصر ہے۔ کبوتر کو کس بات کی علامت قرار دیا جاتا ہے؟ کبوتر کو امن، دوستی اور محبت کی علامت قرار دیا جاتا ہے۔ تو طالبات، آج کا یہ سارا سبق جو تھا وہ ہم نے دیکھ لیا، اور میں امید کرتی ہوں کہ آج کا سبق آپ نے بڑی دلداری اور دلدہی سے سنا ہوگا۔ والسلام، بہت شکریہ۔